बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान मजीद और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 26/6/2024 आज की डेट को फेडरल एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के जो मेंबर्स हैं वो बहुत शिद्दत से इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की कोर्ट में जो केस था जमीलुर रहमान वर्सेस इरफान नवाज मेमन। नाजरीन, लोगों का जो तासुर था कि इसके ऊपर बहुत बड़ा डिसीजन की उम्मीद थी और यकीनन इसके ऊपर डिसीजन आता। नाजरीन, ये वीडियो स्पेशली जो मैं बना रहा हूँ वो आज मैं क्रेडिट देना चाहूँगा मोहतरमा राबिया औरंगजेब साहबा का, जो कोऑपरेटिव सेक्रेटरी हैं, क्योंकि उनकी अनथक मेहनत की वजह से आज फेडरल एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के जो मेंबरान हैं उनके लिए बहुत बड़ी खबर आई है कि जो ज़मीन थी, ख़ास तौर पे जो नेवल के साथ एक बहुत बड़ा डिस्प्यूट चल रहा था, जिसकी वजह से जो मुतासरीन हैं उनकी 458 कनाल जो जगह थी जिसके ऊपर नेवल ने कब्जा किया हुआ था, और अरसा दराज से नेवल इसके ऊपर बात करने को तैयार नहीं था। लेकिन ये क्रेडिट जाता है मोहतरम राबिया औरंगजेब साहबा को कि उन्होंने इसके ऊपर ख़ास तौर पे उन्होंने इस पर काम किया और इस कमेटी ने वो कर दिखाया जो कई दहाइयों से जो है वो डिस्प्यूट चल रहा था। नाजरीन, मैं आगाज करना चाहूंगा आज की जो प्रोसीडिंग थी जिसमें मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने राबिया औरंगजेब साहिबा से पूछा गया कि भाई आपकी जो कमेटी थी उसने क्या काम दिखाया। तो मैडम ने सबसे पहले इसी बात को जो पहला पॉइंट था वो इसी पे था कि जो हमारा नेवल के साथ डिस्प्यूट चल रहा था 458 कनाल का, वो हमने उनसे जो है वो हमारा उनके साथ कंसेंसस हो गई है और नेवल जो है वो उन्होंने 318 कनाल जो जगह है उसका हमें कब्जा दे दिया है और उसके जो मामलात हैं वो तय पा गए हैं। इसके बाद जो 140 कनाल का जो डिस्प्यूट है वो नेवल ने जो मेडिकल कॉम्प्लेक्स बनाया हुआ है वो जिना गार्डन की जमीन पे बनाया हुआ है। तो नेवल ने कहा है कि हम इसके इक्वलेंट आपको जगह देंगे जो सेम इसी वैल्यू की जो है उसकी कीमत होगी। अगर हम वो ना दे सके तो हम आपको उसके इक्वलेंट जो है वहाँ के जो उसकी अमाउंट बनेगी वो आपको देने को तैयार होंगे। नाजरीन, ये बहुत बड़ा रिलीफ है जिसमें 458 कनाल का मतलब है कि 4.5 अरब रुपए की जो जगह है वो रिलीफ मिल रहा है, जिसके ऊपर बहुत सारे मुतासरीन और जो बहुत सारे मामलात हैं वो क्लियर हो सके। दूसरे नंबर पे मैडम ने बताया कि हमारा जो जिम्मेदार के साथ जो लैंड ऑनर्स हैं यहाँ पे मुख्तलिफ जगह पे थे जिनके साथ हमारा 90 कनाल का मसला था, वो भी तकरीबन उसके कागजात कंप्लीट हो चुके हैं और वो भी बहुत जल्द जो है वो जो मरहला है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। इसमें तीसरे पॉइंट पे मैडम ने बताया कि जो LOP है, खासतौर पे उन्होंने जिक्र किया फेज 2 के LOP का, जिसका उन्होंने बताया कि 24 तारीख को 2-3 अखबारात के अंदर जो है CDA का वो नोटिस आ गया, CDA का इश्तिहार आ गया है, जिसके ऊपर जो ऑब्जेक्शनेबल लोग हैं वो उस इश्तिहार के ऊपर आके वो अगर उनका कोई ऑब्जेक्शन है तो वो CDA में आके उसके ऊपर अपना ऑब्जेक्शन क्लेम कर सकते हैं। अगर वो नहीं होगा तो 15 से 20 दिन के अंदर हमारा फेज 2 का जो LOP है वो भी हमारा LOP का मंजूर हो जाएगा, जिसके ऊपर कम अज कम जो है वो तकरीबन 2100 जो फेज 2 के मुतासरीन है वो एडजस्ट हो जाएंगे। और साथ मैडम ने यह भी बताया कि क्योंकि उन्होंने फिजिकली जाके फेज 2 का जो है वो वहां पे विजिट किया था, मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी आपको बताया था कि मैडम ने स्पेशली इसके ऊपर वर्किंग करी है और बेलौस होके कि वो उनका जो सिर्फ एक ही मिशन है कि फेज 2 के जो मुतासरीन है या फेज 1 के जो मुतासरीन है, जो फेडरल एम्प्लॉयज का जो स्पेशली इस टाइम जो बहुत बड़ा मसला है जो 15-20-30 सालों से डिस्प्यूट चल रहा है, जिसपे मुतासरीन जो है दरबदर हो रहे हैं, तो उनकी दिली ख्वाहिश है, दरीना ख्वाहिश है कि ये मसला जो है वो एज सुन एज पॉसिबल हल हो सके। तो मैडम ने इसके ऊपर स्पेशली फेज 2 के बारे में ब्रीफ किया और साथ उन्होंने ये सारी चीजें बताई कि 1427 कनाल और 8 मरले का जो LOP है उसका इश्तिहार आ गया और जल्द अज जल्द जो है वो उसके ऊपर उम्मीद है कि फेज 2 का जो LOP है वो भी मंजूर हो जाएगा। नाज़रीन, इसके साथ जो चौथी खुशखबरी थी जो हमने पिछली वीडियो के अंदर भी आपको उसका थोड़ा सा हिंट दिया था कि फेज 1 का जो 2527 कनाल का जो LOP था जो 2016 के अंदर सस्पेंड हो गया था, ये कैंसिल हो गया था, उसके कागजात भी तकरीबन कंप्लीट हो चुके हैं और उसके जो मसाइल थे वो CDA ने उसको ऑन किया है और CDA बहुत जल्द उसका भी जो है वो LOP जो है वो भी इंशाल्लाह रिस्टोर हो जाएगा। नाजरीन, इस वीडियो के अंदर मैं स्पेशली शुक्रिया अदा करना चाहूंगा अपनी तरफ से नहीं, पूरी टीम की तरफ से और जिना गार्डन के वो तमाम मेंबर जो रिहायशी हैं और जो मुतासरीन हैं उन सब की तरफ से। पहला जो शुक्रिया है हमारा जो अप्रिशिएटेबल है वो हाई कोर्ट का वो डिसीजन है जो 4/3/2024 को मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने एक दिया और उसके अंडर एक कमेटी बनाई गई और इसमें अप्रिशिएटेबल है कमिश्नर साहब भी कि उनके अंडर जो टीम बनाई गई उन्होंने अपना फुल टाइम दे के बेलौस होके
متاثرین کے درد کو سمجھ کے یہ مسئلہ حل کرنے کی طرف لے گئے ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ پانچواں جو پوائنٹ تھا جس کے اوپر جو رہائشی یا متاثرین جو اپنے پلاٹ بیچنا چاہ رہے تھے، جنہوں نے بہت عرصے سے پچھلے 3-4 مہینے ویٹ کیا، ان کے لیے ایک اچھی خبر یہ تھی کہ میڈم نے بتایا کہ کرنگ ٹاؤن اس کے جتنا بھی ٹرانسفر ہے اس کو اوپن کر دیا جائے۔ تو جس کے اوپر محسن اختر کیانی صاحب نے کہا کہ یہ کرنگ ٹاؤن کیا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ یہ بھی فیڈرل امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کا ایک پروجیکٹ ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، نہ ہی کوئی ایسا ڈسپیوٹ ہے، اس لیے اس کو بھی حل کیا جائے اور اس کی ٹرانسفریں کھول دی گئی ہیں۔ اور ساتھ ہی دوسرا جو ریلیف ہے فیز 1 کے متاثرین کے لیے کہ فیز 1 کے اندر جو پوزیشنیبل پلاٹ ہیں ان کی ٹرانسفریں بھی کھول دی گئی ہیں، اور یہ تمام جو چیزیں ہیں وہ کنڈیشنل ایک سائڈ پہ کر دی گئی ہیں کہ رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹی اور سی ڈی اے کی جو کوئی ٹیم ہے ان کے ذریعے اس کو کنڈیشنل کھول دیا گیا۔ یہ بہت بڑا ریلیف ہے، وہ خاص طور پہ لوگ جو اس وقت مشکلات میں تھے، جو اپنے پلاٹ بیچنا چاہ رہے تھے لیکن وہ اس ڈسیزن کی وجہ سے بیچ نہیں پا رہے تھے، یہ ان کے لیے بھی بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ناظرین، پچھلی ویڈیو اور اس ویڈیو کے اندر میں دوبارہ اپریشیٹ کروں گا میڈم اورنگزیب صاحبہ کو، اور انہوں نے جو اس وقت فیڈرل امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے معاملات کے اندر خود دلچسپی لے کے اس مسئلے کو حل کروایا ہے۔ اس کے لیے سب سے بڑا اجر تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لیکن جو دعائیں جو متاثرین کی دعائیں ہیں وہ ہزاروں نہیں لاکھوں کے حساب سے لوگوں نے ان کے اور ان کی فیملی کو دی ہیں۔ ناظرین، آج توقع تھی کہ آج کی ڈیٹ کے اندر بہت بڑا ڈیسیژن ہو جاتا، لیکن آج ایک بہت بڑی تعداد جو وکلاء کی تھی وہ بیچ میں بار بار جو لکمہ دے رہے تھے، جس کی وجہ سے میڈم بھی ڈسٹرب ہو رہی تھی اور جج صاحب بھی ان کو روک رہے تھے۔ اور آج کی جو صرف جو نہ ایک ڈیسیژن بڑے ڈیسیژن کی توقع تھی نہ ہونے کی وجہ جو ہے وہ آج کے وکلاء تھے۔ میں ان وکلاء سے اسپیشلی یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں اور ان متاثرین کی وجہ سے کہ آپ ہماری سوسائٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، آپ کو اتنا ہی بولنا چاہیے کہ جتنا آپ کی وہاں پہ ضرورت ہے۔ جب ایک کورٹ کے اندر جن کی ڈیوٹی ہے وہ ایک رپورٹ پیش کر رہی ہیں تو آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ مختلف لکمے دیں، وہاں پہ ایم سی کی تعریف کریں یا آپ اپنی تعریفیں کروائیں وہاں پہ کہ ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا۔ آپ اپنی ڈیوٹی انجام دیں، آپ سوسائٹی کے پے رول پہ ہیں، آپ سوسائٹی کے ریپرزینٹر ہیں، آپ سوسائٹی کے ان ممبران کے پیسوں سے تنخواہ لیتے ہیں، تو آپ کو اس لیمٹس کو کراس نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں آخر میں صرف اتنا بھی بتانا چاہوں گا کہ میڈم جب وہاں سے باہر نکلی تو انہوں نے جو اسپیشلی ایک وکیل صاحب تھے، میں ان کا نام نہیں لینا چاہ رہا، ان کے بارے میں انہوں نے جو سعدیہ اورنگزیب صاحبہ ہے ان کو کہا کہ ان وکیل کے صاحب جو ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر کرائیں کہ انہوں نے آج ہماری جتنی بھی ہمیں رزلٹ تھا، جہاں ہمیں امید تھی کہ آج ہمارا ایک بہت بڑا ریلیف اور ایک اچھا آرڈر مل جائے گا، انہوں نے ان کے اوپر پانی پھیر دیا۔ تو میری ریکویسٹ ہے ان وکلاء حضرات سے اور وہ جو لوگ جو وہاں پہ جاتے ہیں، جب ایک کمیٹی بنی ہوئی ہے اور ان کے اوپر پوری ذمہ داری دی گئی ہے کہ آپ لوگ اس مسئلے کو حل کرانے کے اندر اپنی تمام انرجی جو ہے وہ اس میں لگائیں تاکہ یہ مسئلہ جو ہے حل ہو اور یہ متاثرین جو ہیں وہ ان کو ریلیف مل سکے۔ تو میں ایک دفعہ پھر ویڈیو کے آخر میں وہ تمام متاثرین اور رہائشی اور پوری کمیٹی جو ہے اس ٹائم جو کام کر رہی ہے، لیگل کمیٹی ہے، جو آفس کے لوگ ہیں وہ، اور جو موجودہ مینجمنٹ کمیٹی ہے وہ جو کام کر رہی ہے، ان کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں، اور اسپیشلی خاص طور پہ جو کوآپریٹو سیکٹری ہیں رابعہ اورنگزیب صاحبہ اور جو لیگل ایڈوائزر ہیں سعدیہ شہزادی صاحبہ، ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے بے لوث ہو کے اپنی خدمات جو ہیں وہ دی ہیں، اور ساتھ وہ دن رات محنت کر رہی ہیں اور اس مسئلے کو تقریباً 70 to 80% جو ہے وہ حل کی طرف لے گئی ہیں۔ تو ہمیں امید ہے کہ اگلی ڈیٹ جو ہے وہ 11 جولائی ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک بڑا ریلیف ملے گا۔ متاثرین جو ہے ان کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہوگی، اور آنے والے دور کے اندر فیز 2 کے جو متاثرین ہیں، اور آج اگر جو میں آخر میں ایک بات بتانا بھول گیا کہ اگر آج کی ڈیٹ کے اندر یہ فیصلہ ہو جاتا تو ہمیں پورا یقین تھا اور یقین ہے کہ 14 اگست کو تقریباً 600 سے لے کے 1000 متاثرین جو فیز 2 کے جو ہیں، جو وہاں پہ پلاٹ ہولڈر ہیں، ان کو پوزیشنیبل پلاٹ مل جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عرفان مجید کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ ہم جو مزید اپڈیٹس ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔